हेलो एवरीवन, आई होप आप लोग सब ठीक होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं द वर्ल्ड इज़ टू मच विद अस। द वर्ल्ड इज़ टू मच विद अस। ये एक सोनेट है, एक पोएम है जिसे लिखा है रोमांटिक पोइट विलियम वर्ड्सवर्थ ने। वर्ड्सवर्थ ने इस पोएम को, इस सोनेट को पब्लिश किया 1807 में, यानी कि रोमांटिक एज के अंदर। ये पोएम, ये सोनेट एक्चुअल में क्या है? इसके अंदर विलियम वर्ड्सवर्थ अपने गम का इजहार कर रहे हैं और हमें बता रहे हैं कि किस तरह से वक्त के साथ साथ इंसान और नेचर के दरमियान जो एक कनेक्शन था वो मुरझा गया है। यानी कि इंसान और नेचर के दरमियान एक कनेक्शन था जो कि वक्त के साथ मुरझा गया है। और उसके मुरझाने की वजह क्या है? इंडस्ट्रियलाइजेशन। इंडस्ट्रियलाइजेशन के आ जाने के साथ इंसान अपने मटेरियल नीड्स को पूरा करने में लग गया और नेचर से दूर चला गया। तो इस पोएम के अंदर वो अपने गम का इजहार कर रहे हैं। तो इस पोएम को हम पहले टेक्स्ट को लाइन बाय लाइन पढ़ेंगे, उसके बाद इसका एनालिसिस करेंगे। वो एनालिसिस एक्चुअल में आंसर है हर एक क्वेश्चन का जो कि पेपर में आ सकता है। इस पोएम से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा तो उसमें आप उस एनालिसिस को यूज़ कर सकते हैं एज एन आंसर। तो चलिए आज का लेक्चर हम स्टार्ट करते हैं। द वर्ल्ड इज़ टू मच विद अस। द वर्ल्ड मतलब कि दुनिया, ये जो मटेरियल वर्ल्ड है जिसके अंदर हम कमाने में लगे हुए हैं, ये हमारी ज़िंदगी का बहुत अहम हिस्सा बन गया हुआ है। गेटिंग एंड स्पेंडिंग, हासिल करना और उसको फिर स्पेंड करना, लगाना, यानी कि हम पैसा कमाते हैं और उसके बाद उस पैसे को अपने ऊपर लगाते हैं। वी ले वेस्ट आवर पावर्स, और इसके साथ क्या हो रहा है कि हमारी जितनी भी कुव्वतें हैं, नेचर के साथ हमारा जो कनेक्शन है वो ख़त्म हो रहा है, वो मुरझा रहा है। मतलब ये कि जो मटेरियल वर्ल्ड है उसकी वजह से हम नेचर से दूर जा रहे हैं। हम अपनी जॉब्स के अंदर, हम शहरी ज़िंदगी के अंदर, हम फाइनेंशियल प्रेशर के अंदर बहुत ज़्यादा मगन हो गए हुए हैं और नेचर से बहुत दूर जा रहे हैं। लिटिल वी सी इन नेचर दैट इज़ आवर्स। नेचर, कुदरत के अंदर हमें बहुत कम ऐसी चीज़ें नज़र आती हैं जिसके साथ हमारा कोई ताल्लुक हो। हम हमेशा एक चीज़ से दूसरी चीज़ की तरफ भागते हैं और उसका नतीजा क्या है कि हमारा ताल्लुक नेचर के साथ ख़राब हो रहा है। वी हैव गिवन आवर हार्ट्स अवे। हमने अपने दिल ही खो दिए हैं। हमने अपने दिल किस में लगा लिए हैं? मटेरियल वर्ल्ड के अंदर, मटेरियल नीड्स के अंदर। आ सॉर्डिड, एक गंदी बोन आसाइशें, मतलब ये कि इन गंदी आसाइशों के अंदर मगन हो गए हम नेचर से बहुत दूर चले गए हैं। तो इन 4 लाइंस में इस जंजा के अंदर राइटर क्या कह रहा है कि जो मटेरियल वर्ल्ड है, जो शहरी ज़िंदगी है, हमारी जॉब्स हैं, हमारा फाइनेंशियल प्रेशर है, इसने हमारी ज़िंदगी को कंट्रोल किया हुआ है। और क्या है कि हम इसके अंदर भागते फिर रहे हैं एक चीज़ से दूसरी की तरफ। हम पैसा कमाने में मगन हैं, एक दिन से दूसरे दिन हम पैसा कमाने में लगे हुए हैं। और इसका रिजल्ट क्या है कि हमने ह्यूमैनिटी जो है, ह्यूमैनिटी का एक बहुत अहम हिस्सा ख़त्म कर दिया है। मतलब ये कि जो हमारा कनेक्शन था नेचर के साथ वो ख़त्म हो चुका है। हमारा अब कोई कनेक्शन बिल्ड नहीं हो सकता नेचर के साथ। हम मटेरियल गेन के अंदर लगे हुए हैं और इसके साथ हमने अपनी इमोशंस को, अपनी लाइवलीनेस को ख़त्म कर दिया है। उसके बाद है दिस सी, ये समंदर, दैट बेयर्स, जिसने बर्दाश्त किया हुआ है, हर बॉसम, अपनी गोद के अंदर, टू द मून, चांद को। मतलब ये समंदर जिसके अंदर चांद की खूबसूरत रोशनियाँ फैल जाती हैं। द विंड्स, हवाएं, दैट विल बी हाउलिंग, जो कि चीखती चिल्लाती हैं, एट ऑल आवर्स, तमाम घंटों में, एंड आर अप गैदर्ड नाउ लाइक स्लीपिंग फ्लावर्स। अब वो उन फूलों की तरह हो गई हैं जो कि सर्दी की वजह से मुरझा जाते हैं, बंद हो जाते हैं। फॉर दिस, फॉर एवरीथिंग, और इसमें हर चीज़ के अंदर, वी आर आउट ऑफ ट्यून, हम उस धुन से बाहर हैं। अब इन 4 लाइंस में राइटर क्या कह रहा है कि समंदर की गहराइयों में चांद की जो रोशनी है वो कितनी खूबसूरती से फैल जाती है, रात को कितना सन्नाटा होता है, हवाएं जो हैं वो अपनी आवाज़ें करना बंद कर देती हैं और उन फूलों की तरह मुरझा जाती हैं जो कि ठंड की वजह से बंद हो जाते हैं। लेकिन हमारा इन सब चीज़ों से क्या वास्ता है? हम तो इन सब चीज़ों से बहुत दूर आ गए हैं। हम तो शहरी ज़िंदगी के अंदर मगन हो गए हैं। हमारा इन चीज़ों से अब क्या वास्ता? उसके बाद है
اٹ مووز اس ناٹ، کہ یہ جو نیچر ہے اس سے ہمیں کوئی اثر نہیں ہوتا، اس کا ہماری زندگی پر کوئی اثر نہیں ہے، اس کا ہم پہ کوئی تعلق نہیں ہے۔ گریٹ گاڈ، اب جو رائٹر ہے وہ اپنے گاڈ سے بات کرتے ہوئے کہہ رہا ہے آئی ووڈ رادر بی اے پیگن، کہ میں کاش پیدا ہوتا ایک کافر، سکلڈ جو کہ پلتا، ان اے کریڈ ایک عقیدے میں، آؤٹ وارڈ پرانے۔ تو رائٹر کیا کہہ رہا ہے اپنے گاڈ سے کہ شاید کاش میں ایک کافر پیدا ہو جاتا جو کہ پرانے عقیدوں پر پلا ہوتا۔ سو مائٹ آئی اسٹینڈنگ، تو شاید پھر میں کھڑا ہوتا، آن دس پلیزنٹ، اس خوشگوار، لے چراگاہ پر، ہیو گلمپس اور جھلک دیکھتا، دیٹ ووڈ میک می لیس فورلورن، جس سے میں کم اداس ہوتا۔ تو رائٹر کیا کہہ رہا ہے کہ کاش میں ایک کافر پیدا ہوا ہوتا، کیونکہ اب کی دنیا کا نیچر کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، تو کاش میں کافر ہوتا، پرانے عقیدوں پر پلا ہوتا۔ اس طرح سے میں ایک خوشگوار چراگاہ پر کھڑا ہو کر اس خوبصورت دنیا کی جھلک دیکھتا اور میری اداسی بھی کم ہوتی۔ اس کے بعد ہے ہیو سائٹ آف پروٹس، اور پھر میں نظارہ دیکھتا پروٹس کا۔ پروٹس ایک گریک گاڈ ہے جو کہ اپنی شکلیں بدلتا تھا تاکہ اسے کوئی پہچان نہ سکے۔ رائزنگ فرام دا سی، اسے سمندر سے ابھرتے ہوئے، اور ہیئر یا سنتا اولڈ ٹرائٹن، کس کو؟ پرانے گریک سی گاڈ کو، سمندری جو خدا ہے اسے، بلو کہ وہ پھیلاتا، ہز ریتھ ٹو ہارن، اپنے لپٹے ہوئے سینگ۔ تو رائٹر کیا کہہ رہا ہے کہ میں نیچرل ورلڈ کی خوبصورتی کو دیکھتا، اس سے لطف اندوز ہوتا، اس کا مزہ چکھتا۔ کاش میں ایسی دنیا میں پیدا ہوا ہوتا جہاں میرا نیچر کے ساتھ کنیکشن ہوتا اور میری اداسی بھی کم ہوتی۔ اس نئی دنیا کے اندر صرف اداسی ہے، لوگوں کا نیچر کے ساتھ کوئی کنیکشن نہیں ہے، لوگ نیچر سے بہت دور ہیں، اپنی میٹیریل نیڈز کے اندر مگن ہو چکے ہیں۔ تو یہ ہے ٹیکسٹ اس پوئم کا، اس سونٹ کا۔ اب اس کو ہم اینالائز کر لیتے ہیں۔ اس پوئم، اس سونٹ کے اندر ایکچول میں رائٹر کیا بیان کر رہے ہیں؟ وہ ہیومن کائنڈ کا ریلیشن شپ بیان کر رہے ہیں کہ نیچرل ورلڈ کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں رہا اور اس کی وجہ سے وہ لاس میں ہے۔ مطلب یہ کہ انسان کا نیچر کے ساتھ کوئی کنیکشن نہیں رہا، کیونکہ جب سے انڈسٹریلائزیشن آئی ہے انسان بہت مصروف ہو گیا ہے، وہ اپنی زندگی کے اندر مگن ہو گیا ہے، اس کے اوپر فائنینشیل پریشر ہے جس کو لے کر وہ زندگی گزار رہا ہے۔ تو رائٹر اس کے اندر 3 طرح کے لاس کی بات کر رہا ہے، ایک اکنامک لاس، دوسرا اسپرچول لاس اور تیسرا کلچرل لاس۔ یہ 3 طرح کے لاس ہیں جس کے بارے میں اس سونٹ کے اندر بات کی گئی ہے۔ پہلا ہے اکنامک لاس، مطلب یہ کہ جب سے نیچر کے ساتھ انسان کا کنیکشن ختم ہوا ہے اور وہ شہری زندگی کے اندر مگن ہوا ہے، تو اس کا ہر دن کمانے میں اور ہر دن اس کمائی کو اپنے اوپر لگانے میں گزر جاتا ہے۔ مطلب یہ کہ وہ ایک دن کماتا ہے اور دوسرے دن اس کمائی کو اپنے اوپر لگا کر پھر اگلے دن کمائی میں لگ جاتا ہے، اور اسی طرح سے اس کی زندگی مصروف ہو گئی ہے۔ اس کے بعد ہے اسپرچول لاس، کہ ہم نے اپنے دلوں کو کھو دیا ہے، ہمارے دل جو ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں، وہ مرجھا گئے ہیں، وہ اداس ہیں، پریشان ہیں، کیونکہ ہم بہت زیادہ مصروف ہیں۔ مطلب یہ کہ ہم میٹیریل گین کے اندر، انڈسٹریل پروگریس کے اندر اپنے دلوں کو کھو بیٹھے ہیں، ہماری زندگی سے ایموشنز ختم ہو گئی ہیں، لائیولینس ختم ہو گئی ہے، اب صرف مصروفیت ہے۔ تو یہ ہے اسپرچول لاس، کہ ہم ایموشنلی نم ہو گئے ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ ہم نے زندگی کو جینا ہے، ہم نیچر سے دور چلے گئے ہیں اور زندگی میں مصروف ہو گئے ہیں۔ اس کے بعد ہے کلچرل لاس، کہ کس طرح سے ہمارا یہ جو لاس ہے، یہ جو نیچر کے ساتھ ہمارا کنیکشن ختم ہو گیا ہے، یہ پرماننٹ ہو گیا ہے، ہم اپنے کلچر سے بھی دور چلے گئے ہیں، ہمیں نہیں پتا کہ ہمارے ٹریڈیشنز کیا تھے، ہمارے کون کون سے ایسے ٹریڈیشنز تھے جن کو ہم بھول چکے ہیں۔ ہم اپنی زندگی میں اتنے مصروف ہو گئے ہیں کہ ہمیں اپنے ٹریڈیشنز کا نہیں پتا، ہمیں اپنے کلچر کا نہیں پتا، ہمیں صرف یہ پتا ہے کہ ہم نے پیسے کمانے ہیں اور ان کو اپنے اوپر لگانا ہے اور اس کے اگلے دن دوبارہ سے پیسے کمانے میں لگ جانا ہے۔
تو یہ 3 طرح کے لاز ہیں جس کے بارے میں اس سونٹ کے اندر، اس پوئم کے اندر بات کی گئی ہے۔ تو یہ تھا اس کا انالیسس۔ اس کو آپ نوٹ ڈاؤن کر لیں گے، نوٹس کی فارم میں بنا لیں گے، اور کوئی بھی کوسچن پیپر میں آتا ہے تو آپ اس کو ایز این آنسر یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی، میں ملوں گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔